क्या कर रहे हो? नींद आ रही है। नींद आ रही है? इस वक्त सोने का पता है? कौन सा टाइम है ये? असर। जिस्म पर, हमारे दिमाग पर असर बाद सोने से बहुत ही बुरा असर पड़ता है। और जब मैं असर के बाद सोने के बाद उठता था तो मेरा दिमाग काम नहीं करता था। दिमाग बहुत ही भारी भारी और बोझल जैसा लगता था। बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरहु। सोने से पहले बिस्तर जरूर झाड़ लिया जाए। तो जैसा कि मैंने आप लोगों से कल की वीडियो में एक सवाल पूछा था कि जुमा की नमाज सबसे पहले कहाँ पढ़ी गई थी और कितनी हिजरी में जुमा की नमाज फर्ज हुई थी, जिनमें से मैंने कुछ लोगों के कमेंट को पिक किया है, जिनका नाम ये है। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई और बहनों, आपका इस्तकबाल है मेरे आज के व्लॉग में। तो अभी मैं असर की नमाज पढ़ के आया हूँ। चलिए घर चलते हैं। पहले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो जब भी घर में दाखिल हो तो हमारे नबी इरशाद फरमाते हैं कि सलाम करके दाखिल होना चाहिए। शादाब कहाँ है अम्मी? कहाँ? उस रूम में। क्या कर रहे हो? नींद आ रही है। नींद आ रही है? इस वक्त सोने का पता है? कौन सा टाइम है ये? असर के बाद असर के बाद का टाइम है ना ये। इस वक्त क्या है? सोने का है? नहीं सोने का है। क्यों सो रहे हो? ट्यूशन से आया था तो नींद आ रही है। ट्यूशन से आए तो नींद आ रही है नींद आ रही है? जी। कोई जरूरत नहीं, उठो, उठ के बैठो। सोना है? जी। कोई जरूरत नहीं, उठो, चलो मुंह धो। असर के बाद सोने की कोई जरूरत नहीं है, समझ गए? जी। चलो चल के पहले मुंह धुलकर फ्रेश हो जाओ। ईशा की नमाज पढ़ते ही सो जाना। सही से धुलो, नींद भगाओ, समझ गए? और असर बाद सोने की कोई जरूरत नहीं। जाओ खेलो कूदो, अभी खेलना कूदना चाहिए। तो जैसा कि देखा आपने, मेरा भाई असर की नमाज के बाद सोने जा रहा था तो मैंने उसे सोने नहीं दिया, क्योंकि असर के बाद सोने से दिमाग पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। ऐसा बहुत से हकीम और बहुत से डॉक्टरों का कहना है। लेकिन एक हदीस भी है जो कि ज़ईफ है। हमारे नबी इरशाद फरमाते हैं कि असर की नमाज के बाद सोने से दिमाग पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। हालांकि ये ज़ईफ हदीस है, लेकिन ज़ईफ हदीस भी हदीस होती है, जिसके अंदर कुछ रावियों की वजह से उस हदीस को ज़ईफ कहा जाता है, लेकिन वो हुजूर का कौल जरूर होता है। इसी वजह से ये कहा जाएगा कि अगर कोई असर बाद सोना चाहता है तो वो इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से सो सकता है, उसे कोई गुनाह या कोई सवाब नहीं मिलेगा। लेकिन मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से असर बाद सोना बहुत ही बुरा है। जिस्म पर, हमारे दिमाग पर असर बाद सोने से बहुत ही बुरा असर पड़ता है। ऐसा हकीमों का और डॉक्टरों का कहना है, और ये हकीकत भी है, क्योंकि मैं भी कई बार थकान की वजह से असर बाद सो जाता था। और जब मैं असर के बाद सोने के बाद उठता था तो मेरा दिमाग काम नहीं करता था। दिमाग बहुत ही भारी भारी और बोझल जैसा लगता था, और 1-2 घंटे तक तो बहुत ही अजीब लगता था, कुछ करने का मन ही नहीं करता था। ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा। अगर आप असर बाद सोए होंगे तो आपका दिमाग काम करना कुछ देर के लिए बंद कर देता है, कुछ भी अच्छा नहीं लगता। इसलिए असर बाद हमें नहीं सोना चाहिए। असर के वक्त हमें चलना फिरना तफरी करना चाहिए, और हलाल जो गेम है, जो खेल हलाल है इस्लाम में, वो खेल खेलना चाहिए, दौड़ना चाहिए, कूदना चाहिए। ये तमाम चीजें करके अपने जिस्म को इस वक्त में चुस्त और तंदुरुस्त यानी एक्टिव रखना चाहिए। असर के बाद हमें सोना बिल्कुल नहीं चाहिए। तो कभी बहुत ही ज्यादा जरूरी हो, यानी आपकी तबीयत ठीक ना हो या बहुत ही ज्यादा थकान हो, आपको आराम की उस वक्त बहुत ही सख्त जरूरत हो, तो ऐसी सूरत में आप असर बाद सो जाए तो कोई हर्ज नहीं। इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे जिस्म के लिए ये नुकसानदेह, तो असर बाद नहीं सोना चाहिए। असर बाद सोने से हमें बचना चाहिए, जहां तक हो असर बाद ना सोए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी लेमन टी भी बनकर आ गई है। क्या करियो आलिया? मैथ्स प्रैक्टिस। अच्छा, मैथ प्रैक्टिस। अल्हम्दुलिल्लाह आज है खाने में चिकन। चिकन का कोई हड्डी वाली बोटी नहीं है, ख़त्म। चलो साफ बोटी खा लिया जाए, मुझे हड्डी वाली पसंद है ज़्यादा। और है माशाल्लाह से रोटी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जब भी कुछ खाए तो बिस्मिल्लाह पढ़कर खाए, क्योंकि हमारे नबी इरशाद फरमाते हैं कि जिस खाने पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा जाता उसे शैतान खा लेता है। तो अपने रिस्क को अपने बॉडी में, अपने जिस्म में लगाने के लिए बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़े। अगर आप बिना बिस्मिल्लाह पढ़े खाएंगे तो वो दाना आपके जिस्म को नहीं लगेगा, बल्कि वो शैतान खा लेगा। तो इसलिए बिस्मिल्लाह पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है।
اور آپ کو جب یہ یاد آئے کہ میں بسم اللہ پڑھنا بھول گیا ہوں تو کھانے کے بیچ میں ہی آپ بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھ لیں۔ انشاءاللہ یہ بسم اللہ آپ کے کھانے کے شروع اور آخر کے لیے بھی ہو جائے گا، یعنی آپ کے شروع کا کھانا اور آخر کا بھی کھانا آپ کے جسم کو لگ جائے گا۔ یہ ہے بسم اللہ پڑھنے کی برکت۔ تو جیسا کہ میں نے آپ لوگوں سے کل کی ویڈیو میں ایک سوال پوچھا تھا کہ جمعہ کی نماز سب سے پہلے کہاں پڑھی گئی تھی اور کتنی ہجری میں جمعہ کی نماز فرض ہوئی تھی، تو اکثر ہمارے سبسکرائبروں نے جواب دینے کی کوشش کی ہے، لیکن پراپر طور پر صحیح جواب کسی نے نہیں دیا۔ ہو سکتا ہے کہ اکا دکا لوگوں نے دیا ہو جن کے کامنٹ پر میری نظر نہیں پڑی ہو، لیکن جن لوگوں نے جواب دینے کی کوشش کی ہے ان لوگوں نے صرف ایک جز کا جواب دیا ہے، یعنی ان لوگوں نے یہ کہا کہ سب سے پہلے جمعہ کی نماز مدینہ میں پڑھی گئی تھی، جن میں سے میں نے کچھ لوگوں کے کامنٹ کو پک کیا ہے، جن کا نام یہ ہے دا ریئل ریحان، محمد عثمان، ظہیر اقبال، محمد راشد۔ جن لوگوں نے یہ جواب دیا کہ جمعہ کی نماز سب سے پہلے مدینہ شریف میں پڑھی گئی تھی، اور اکثر ہمارے بہت سے سبسکرائبروں نے یہی جواب دیا، تو چلیے میں آپ کو پراپر طور پر اب جواب دیتا ہوں کہ جمعہ کی نماز تو سب سے پہلے مدینہ شریف میں پڑھی گئی تھی، جس کی جماعت حضرت اسد بن زرارہ نے کی تھی، جس جماعت میں 40 لوگ شریک تھے، لیکن یہ اس وقت پڑھی گئی تھی جب جمعہ کی نماز فرض نہیں ہوئی تھی۔ جمعہ کی نماز 1 ہجری میں یعنی ہجرت والے سال فرض ہوئی تھی، جس کی جماعت مدینہ شریف میں سب سے پہلے حضرت مصعب بن عمیر نے کی تھی، اور جب ہمارے نبی ہجرت کر کے مدینہ شریف تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبا سے روانہ ہوتے ہوئے محلہ بنو سالم بن عوف میں جمعہ کی نماز آپ نے ادا کی، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جمعہ تھی جہاں پر آپ نے یہ جمعہ ادا کی تھی۔ وہاں پر ایک مسجد بنا دی گئی جس کا نام مسجد جمعہ رکھا گیا۔ تو امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ جمعہ کی نماز فرض تو مکہ میں ہوئی تھی، لیکن سب سے پہلے مدینہ میں پڑھی گئی تھی، اور فرض ہونے کے بعد سب سے پہلے جمعہ کی امامت حضرت مصعب بن عمیر نے فرمائی تھی، اور جمعہ فرض ہونے سے پہلے ہی حضرت اسد بن زرارہ نے مدینہ شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے جمعہ کی نماز ادا کرائی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے ہی فرض ہونے کے بعد یعنی پہلی ہجری میں جب جمعہ فرض ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب بن عمیر کو خط لکھا کہ مدینہ شریف میں جمعہ کی نماز ادا کی جائے۔ تو سب سے پہلے فرض ہونے کے بعد جمعہ کی نماز مدینہ شریف میں پڑھی گئی، جسے حضرت مصعب بن عمیر نے ادا کروائی، جس کی امامت حضرت مصعب بن عمیر نے کی تھی۔ اب سونے چلا جائے، لیکن سونے سے پہلے بستر ضرور جھاڑ لیا جائے۔ بستر سونے سے پہلے بستر کو 3 مرتبہ جھاڑنا ہمارے نبی کی بہت ہی پیاری سنت ہے۔ اگر آپ یہ کام سنت سمجھ کے کریں گے تو آپ کو اس چھوٹے سے کام پر بھی ثواب بھی ملے گا، اور دوسری چیز، اگر کوئی بستر پر کیڑے مکوڑے ہوں گے تو بستر جھاڑنے کی وجہ سے وہ کیڑے مکوڑے بستر سے دور ہو جائیں گے اور ہمیں وہ نقصان بھی نہیں پہنچا پائیں گے۔ تو اس سنت کو فالو کرنے کی وجہ سے ہمیں ثواب بھی ملے گا، اور ہم کیڑے مکوڑے سے محفوظ بھی ہو سکتے ہیں، ہمیں کیڑے مکوڑے سے کوئی جان لیوا نقصان بھی نہیں پہنچے گا، یعنی کسی طرح کا کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ تو اپنے نبی کی سنتوں کو فالو کرو، جس میں ہمارے لیے صرف بھلائی بھلائی ہے۔ ثواب ملنے کے ساتھ ساتھ ان سنتوں کو فالو کرنے کی وجہ سے ہم بہت سی بیماریوں سے بھی بچ سکتے ہیں اور اپنی زندگی بہترین بنا سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے نبی نے جس طرح زندگی جی ہے اس طرح آج تک کسی نے نہیں جی، وہ طریقہ آج تک کسی کا نہیں رہا۔ ہمارے نبی کا طریقہ سب سے بہترین اور سب سے اعلیٰ تھا۔ تو خدا حافظ، اللہ آپ لوگوں کو سلامت رکھے۔